बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। गैर मुल्की कारकुनों के खिलाफ हुरूब की फर्जी रिपोर्टें गैर मुअस्सर। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद ने कारकुनों के खिलाफ हुरूब की फर्जी रिपोर्ट्स को गैर मुअस्सर कर दिया है। अलवतन अखबार के मुताबिक वजारत इफरादी कुव्वत ने हिदायत जारी की हैं कि जिनमें कहा गया है कि बाज़ आजिर अपने अजीरों के खिलाफ हुरूब की फर्जी रिपोर्टें दर्ज कराते हैं, वो अपने वर्कर्स के साथ धोखाधड़ी करके ये हरकत करते हैं। बयान में कहा गया है कि तहकीकात से पता चला है कि जिस वर्कर के खिलाफ हुरूब की रिपोर्ट दर्ज कराई गई है वो रिपोर्ट के दिन या उसके बाद बाकायदा ड्यूटी पर होता है। कभी कभार गैर मुल्की कारकुन ड्यूटी पर नहीं होता बल्कि बाकायदा छुट्टी पर होता है। इस बात का फायदा उठाते हुए आजिर उसके खिलाफ हुरूब की रिपोर्ट दर्ज करा देता है। बाज़ औक़ात गैर मुल्की कारकुन इख्तिलाफ के बाइस अपने आजिर के खिलाफ दावा दायर किए हुए होता है। आजिर उसके हुकूक और बकाया जात देने से बचने के लिए उसके खिलाफ हुरूब की रिपोर्ट दर्ज करा देता है। वजारत इफरादी कुव्वत ने इस किस्म की तमाम रिपोर्टों को बेअसर और बेमानी करार दिया है। वजारत ने कहा है कि हुरूब की रिपोर्ट फरीकैन के दरमियान बाकायदा ताल्लुक खत्म हो जाने के बाद ही की जा सकती है। ये उस वक्त होती है जब आजिर के साथ मुलाजमत का रिश्ता खत्म हो जाता है और अजीर किसी और के यहाँ नकल कफाला कराना चाहता है और आजिर उसकी दरख्वास्त मंजूर नहीं करता। प्राइवेट सेक्टर के कारकुनान के लिए ईद की तातीलात का ऐलान। सऊदी वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद ने प्राइवेट सेक्टर और बगैर मुनाफा वाले सेक्टर के मुलाजमीन के लिए ईद उल फितर की तातीलात के हवाले से बयान जारी किया है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि प्राइवेट सेक्टर में ईद उल फितर की तातीलात 29 रमज़ान हफ्ता 30 अप्रैल 2022 की ड्यूटी मुकम्मल करने पर शुरू होंगी। तातीलात 4 दिन की होंगी। तमाम आजरों को कानून मेहनत के लाए अमल की दफा 24 की शिक 2 के मुताबिक इसकी पाबंदी करना होगी। कानून मेहनत के लाए अमल की दफा 24 की दूसरी शिक में कहा गया है कि अगर त्यौहार या किसी कौमी प्रोग्राम की छुट्टियां हफ्तावार छुट्टी के साथ टकरा रही हों तो ऐसी सूरत में मुलाजिम को ईद की छुट्टियां शुरू होने से कबल या आखिर में इसके बदले छुट्टी देना होगी। सालाना छुट्टी में तोसी त्यौहार की छुट्टियों के हिसाब से होगी। जहां तक बीमारी की छुट्टी का ताल्लुक है तो मुलाजिम को ईद की छुट्टियों के मेहनताने का इस्तेहकाक हासिल होगा। इस हवाले से बीमारी की छुट्टियों के मेहनताने का एतबार नहीं होगा। यूनिवर्सिटियों और स्कूलों में ईद की तातीलात जुमा 22 अप्रैल से शाही फरमान। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने यूनिवर्सिटियों और स्कूलों में ईद की तातीलात का शाही फरमान भी जारी कर दिया है। सरकारी खबर रसानी एजेंसी SPA के मुताबिक फरमान में कहा गया है कि तमाम स्कूलों और यूनिवर्सिटियों में जुमेरात 21 अप्रैल 2022 को आखिरी दिन होगा। शाही फरमान के मुताबिक तमाम तुलबा के लिए ईद उल फितर की छुट्टियों के आगाज में तरमीम की गई हैं। अब ईद की तातीलात जुमा 22 अप्रैल 2022 से होंगी। वाज़ेह है कि इससे कबल तय किया गया था कि स्कूलों और यूनिवर्सिटियों में ईद उल फितर की तातीलात 26 अप्रैल से शुरू होंगी। क्या सियाहती वीज़े पर सऊदी अरब आने वाले हज कर सकते हैं? सऊदी वजारत हज उम्रा ने कहा है कि सियाहती वीज़े पर मुमलिकत आने वाले हज नहीं कर सकते। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत से सवाल किया गया था कि सियाहती वीज़े पर आने वाले अंदरून मुमलिकत से हज करने वाली एजेंसियों या इदारों के पास रजिस्ट्रेशन करा कर हज कर सकते हैं या नहीं। वजारत हज उम्रा ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि सियाहती वीज़े पर मुमलिकत आने वाले हज नहीं कर सकते। बयान के मुताबिक सिर्फ वही अफराद हज कर सकते हैं जिनके पास पहले से हज वीज़ा हो या वो गैर मुल्की हज कर सकते हैं जो इकामा रखते हैं। याद रहे कि सऊदी हुकाम के मुताबिक रवां बरस 10 लाख मकामी और गैर मुल्की आज़मीन को हज की इजाज़त होगी। कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए गुज़श्ता 2 बरसों में हज के मौका पर आज़मीन की तादाद बहुत कम थी। सऊदी हुकाम का कहना है कि इस साल 65 साल से कम उम्र अफराद हज कर सकेंगे। तमाम आज़मीन को मुमलिकत रवानगी से 72 घंटे कबल कोरोना का नेगेटिव PCR टेस्ट पेश करना होगा। आज़मीन के पास सऊदी वजारत सेहत से मंजूर शुदा वैक्सीन सर्टिफिकेट होना चाहिए। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता बरस 58,745 अफराद ने फरीज़ा हज अदा किया था। कोरोना की वबा से कबल अक्सर उज्जाज की तादाद 20 लाख से तजावुज़ कर जाती थी।
خاتون کا پرس چھیننے والے غیر ملکی گرفتار۔ ریاض میں پولیس نے خاتون کا پرس چھیننے والے غیر ملکی اور اس کے ساتھی کو حراست میں لے لیا ہے۔ ملزمان سے تحقیقات جاری ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق ریاض پولیس نے وقوع کے بارے میں مزید تفصیلات جاری کی ہیں، جن میں کہا گیا ہے کہ ریاض کی ایک شاہراہ پر پرس چھیننے کا واقعہ پیش آیا ہے، جس کی ویڈیو فوٹیج پولیس کو موصول ہوئی۔ پولیس نے ویڈیو کے ذریعے ملزم اور اس کے ساتھی کی شناخت کر کے اسے تلاش کر لیا۔ ملزم کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ پناہ گزین ہے، جبکہ اس کے ساتھی کا تعلق یمن سے ہے۔ ملزمان کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ملزمان کے خلاف کاٹی جانے والی FIR پراسیکیوشن کے ادارے کے حوالے کر دی گئی ہے، جہاں سے مزید تحقیقات کے بعد کیس فوجداری عدالت میں جمع کیا جائے گا۔ سعودی وزیر صنعت و معدنیات بندر الخریف نے کہا ہے کہ 17,000 سے زیادہ سعودی خواتین انڈسٹریل سٹیز میں کام کر رہی ہیں۔ الاقتصادیہ کے مطابق سعودی وزیر صنعت نے کہا ہے کہ انڈسٹریل سٹیز سرمایہ کار خواتین کے لیے پرکشش ماحول فراہم کر رہا ہے۔ یہاں چھوٹے چھوٹے منصوبوں اور کاروبار شروع کرنے والے سرمایہ کاروں کے لیے بہت کچھ ہے۔ ریاض ایوان صنعت و تجارت میں کاروباری خواتین کمیٹی کے زیر انتظام المشارق انیشیٹو کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ صنعتی حکمت عملی کا مقصد ترقی یافتہ صنعتی ٹیکنالوجی کو اپنانا اور کم مہارت والے ہنرمندوں پر انحصار محدود کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صنعتی نظام اور معدنیاتی انقلاب قومی صنعت کو جدید خطوط پر استوار کرنے اور معدنیاتی وسائل کے مثالی استعمال کے لیے کوشاں ہے۔ سوشل میڈیا پر اشتہارات کے ذریعے لوگوں کو لوٹنے والا گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے سوشل میڈیا اشتہارات کے ذریعے سوشل میڈیا صارفین کو دھوکہ دینے والے مقامی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ الوطن اخبار کے مطابق ریاض پولیس نے بیان میں کہا ہے کہ ملزم سوشل میڈیا پر اشتہارات دے کر لوگوں کو سبز باغ دکھاتا تھا اور انہیں لوٹ لیتا تھا۔ بیان میں کہا گیا کہ طریقہ واردات یہ تھا کہ وہ لوگوں سے کہتا تھا کہ وہ انہیں مستعد کاغذات فراہم کرے گا، جنہیں دکھا کر وہ سرکاری اداروں سے مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ انہیں سرکاری اداروں سے جتنی مالی اعانت ملے گی، اس میں اس کا بھی حصہ ہوگا۔ پولیس نے بتایا کہ مقامی شہری کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا ہے۔ قانونی کارروائی مکمل کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ السعودیہ کی 3 ماہ میں 40,000 پروازیں، 50 لاکھ مسافر۔ سعودی عربین ایئر لائن السعودیہ نے 2022 کی پہلی سہ ماہی کے دوران 50 لاکھ افراد کو سفر کی سہولت فراہم کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق السعودیہ نے 2022 کی پہلی سہ ماہی کے دوران مسافروں اور پروازوں دونوں میں ریکارڈ اضافہ کیا ہے۔ السعودیہ کی آپریشنل کارکردگی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2021 کی پہلی سہ ماہی کے مقابلے میں 2022 کی پہلی سہ ماہی کے دوران السعودیہ نے 51 لاکھ سے زیادہ افراد کو سفر کی سہولت فراہم کی ہے، جبکہ شرح نمو 75% تک پہنچ گئی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایسا مملکت کے متعدد شہروں میں بین الاقوامی پروگراموں اور سرگرمیوں کے باعث سیاحت بڑھ جانے کی وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ السعودیہ نے 40,000 سے زیادہ ملکی اور بین الاقوامی پروازیں چلائی ہیں، جو 2021 کی پہلی سہ ماہی کے مقابلے میں 44% زیادہ رہی ہیں۔ 2022 کی پہلی سہ ماہی کے دوران السعودیہ نے 101.6 ہزار گھنٹوں پر مشتمل پروازیں چلائیں، جو گزشتہ برس کی سہ ماہی کے مقابلے میں 77% زیادہ ہے۔ مسجد نبوی میں 4,000 معتکفین کو پرمٹ جاری۔ مسجد نبوی شریف میں اعتکاف کے لیے 4,000 مرد و خواتین کو پرمٹ جاری کیے جا چکے ہیں۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے کے لیے اعتکاف کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق مسجد نبوی الشریف کی جانب سے اعتکاف کے لیے رجسٹریشن زائرون ایپ کے ذریعے کی گئی تھی، جس میں پہلے آنے والوں کو اولیت دی جاتی ہے۔ مسجد نبوی شریف کی انتظامیہ کی جانب سے اعتکاف میں بیٹھنے والوں کو مقررہ خدمات فراہم کی جاتی ہیں، جن میں انہیں سحری و افطاری مقررہ کے علاوہ ازیں ٹھنڈے اور گرم مشروبات بھی فراہم کیے جاتے ہیں۔ معتکفین کے لیے مختلف زبانوں میں درس قرآن کریم کی سہولت کا بھی خصوصی بندوبست ہوتا ہے، تاکہ مختلف ممالک سے آنے والے درس قرآن سے فیض یاب ہوں۔ کورونا سے شفا یابی میں اضافہ، 146 نئے کیسز کی تصدیق۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مملکت کے مختلف ریجنز میں کورونا میں مبتلا کیسز کی تعداد میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 146 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ سبق نیوز نے وزارت صحت کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ گزشتہ ایک روز کے اندر کورونا سے 1 ہلاکت کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد اب تک اس مہلک وائرس سے ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 9,074 ہو گئی ہے۔
कोरोना से सेहतयाब होने वालों में भी इजाफा हुआ है। एक ही रोज में 231 अफराद का कोरोना टेस्ट मनफी आया है, जिसके बाद इस वायरस से अब तक 7,39,767 अफराद शिफायाब हो चुके हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि।